ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. Samveda Urdu video lesson presented by M. Parvin Banu, TGT, Government Urdu Higher Primary School, Mincheri, Bellary East, Bellary. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम एम परवीन बानू है। आज मैं जमात हफ्तम यानी 7वीं जमात के साइंस मजमून के तहत रेशे और उनकी मसनूआत के ऑनलाइन क्लास में आप तमाम का इस्तकबाल करती हूँ। खुशामदीद। प्यारे बच्चों, सबक शुरू करने से पहले मैं आपको चंद सवालात पूछूंगी, आप इसका जवाब देने की कोशिश कीजिए। देखो बच्चों, इन तस्वीरों में आपको क्या नज़र आ रहे हैं? जी हाँ, वेरी गुड, कपड़े, शाबाश। तो मेरा सवाल ये है, ये कपड़े किस किस्म के हैं? हाँ, तुमने बिल्कुल सही पहचाना, ये कपड़े सूती और ऊनी हैं। मेरा दूसरा सवाल है, ये कपड़े किससे बने होते हैं? शाबाश, ये कपड़े धागों से बने होते हैं। मेरा अगला सवाल है, ये धागे किससे बने होते हैं? इसका जवाब होगा, ये धागे रेशों से बने होते हैं। जी हाँ, हमने ये समझ पा रहे हैं कि कपड़े धागों से बने होते हैं और धागे रेशों से बने होते हैं। चलिए इसके लिए एक तस्वीर का मुताला करेंगे। ऊनी कपड़े हैं, ऊनी कपड़े ऊनी धागों से बने हैं, ऊनी धागे रेशों से बने हैं। यानी कि रेशों से धागा बनाया जाता है और धागों से कपड़े बनाए जाते हैं। तो आज की क्लास में मेरा सबक है रेशे और उनकी मसनूआत, जो कि जमात हफ्तम यानी 7वीं जमात के मजमून साइंस के तहत उन्वान रेशे और उनकी मसनूआत या सबक नंबर 3, जिसका यूनिट हिस्सा 1 उनके बारे में आज मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो सबक का नाम है रेशे और उनके मसनूआत। सबक रेशे और उनकी मसनूआत में पढ़े जाने वाले अहम नुकात इस तरह होंगे। जानवरों के रेशे, ऊन और रेशम, रेशम से ऊन बनाने का तरीक़ा, रेशम के परवाने की सवाने हयात और रेशम बनाने का अमल। आज की ई क्लास के अहम नुकात इस तरह हैं। जानवरों के रेशे, ऊन और रेशम। किन किन जानवरों से ऊन मिलती है? रेशों से ऊन बनाने का तरीक़ा, ऊन बनाने के मरहले। यानी आज की ई क्लास में हम इन 4 नुकात पर रोशनी डालेंगे। कि इससे हमें ये मालूम हो कि जानवरों से हमें कौन से रेशे हासिल होते हैं और किन किन जानवरों से हमें ऊन मिलती है, और रेशों से ऊन बनाने का तरीक़े में कितने मराहिल हैं, और ऊन बनाने के मरहलों के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। सबक रेशे और उनकी मसनूआत के बारे में हम पढ़ना शुरू करेंगे। आपने अपनी पिछली जमात में पौधों से हासिल होने वाले कुछ रेशों के बारे में पढ़ा था। वैसे ही इस जमात में मैं आपको जानवरों से भी रेशे हासिल किए जाते हैं, इसके बारे में बताऊंगी। यानी हमें इस मालूम हो चुका है कि रेशे 2 किस्म के होते हैं। पहला नबाताती रेशे, जिसका मुताला आपने अपनी पिछली जमात में किया है, और दूसरा किस्म है हैवानी रेशे। नबाताती रेशों को हम नबाताती रेशे क्यों कहते हैं? क्योंकि ये रेशे हमें नबातात से हासिल होते हैं, जैसे कि कपास और जूट। हैवानी रेशे को हम इसलिए हैवानी रेशे कहते हैं क्योंकि ये रेशे हमें हैवानात से हासिल होती हैं, जिसकी मिसाल है ऊन और रेशम। कपास जो कि पेड़ों से पौधों से हासिल होती है, यानी नबातात से हासिल होती है, इससे हम अपने लिए कपड़े बनवाते हैं जो कि सूती कपड़े कहलाते हैं, और इनका इस्तेमाल हम ज़्यादातर गर्मियों के दिनों में करते हैं।
जूट जूट भी एक नबाताती रेशा है जिससे हम रस्सियाँ, थैले और दीगर कारआमद चीज़ें बनाते हैं। हैवानी रेशों में ऊन जो कि भेड़ बकरियों से हासिल होता है, जिससे हम स्वेटर और शालें, मोजे, दस्ताने वगैरह बनाते हैं और इनका इस्तेमाल करते हैं जब के मौसम सर्मा हो, यानी ठंड के मौसम में हम गर्म कपड़ों का इस्तेमाल करते हैं जो कि ऊन से बने होते हैं और ये ऊन हमें भेड़ बकरियों से हासिल होता है। वैसे ही रेशम भी हैवानी रेशा है जो कि रेशम के कीड़ों से हासिल होता है। इससे बने कपड़े हम अपनी शादियों में, दूसरे तकारीब में पहने जाते हैं। हम सब जानते हैं बच्चों, जो कपड़े हम पहनते हैं वो हमा किस्म के होते हैं और हम इनका मौसम के लिहाज से इस्तेमाल करते हैं। यानी गर्मियों के दिनों में हम सूती कपड़ों का इस्तेमाल करते हैं, तो सर्दियों के दिनों में हम ऊन से बने कपड़ों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि स्वेटर और शाल। अच्छा बच्चों, हमने देखा मौसम के लिहाज से इस्तेमाल, ऐसे ही हम तकारीब के मौक़ों पर भी हमा किस्म के कपड़ों का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि शादी, बारात और ईदों पर हम मुख्तलिफ़ किस्म के नित नए डिज़ाइन के कपड़ों का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे ही स्कूल आने के लिए हम सादा यूनिफॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हुए बच्चों ये देखेंगे कि हमें ऊन कैसे हासिल होता है। जी हाँ, आपने सही पहचाना, हमें ऊन जानवरों से हासिल होता है। ना सिर्फ ऊन बल्कि रेशम भी हमें रेशम के कीड़ों से हासिल होता है। इसलिए ऊन और रेशम को हम हैवानी रेशे कहते हैं। देखो बच्चों, ये तस्वीर भेड़ की है और ये तस्वीर रेशम के कीड़ों की है। भेड़ बकरी से हमें ऊन हासिल होता है और रेशम के कीड़ों से हमें रेशम हासिल होता है। इसलिए ऊन और रेशम को हम हैवानी रेशे कहते हैं। ऊन भेड़, बकरी या और दूसरे कुछ जानवरों के बालों से हासिल होती है। देखो बच्चों, इन तस्वीरों में हमें मालूम पड़ रहा है कि ये तस्वीरें भेड़, बकरी और यॉक की हैं, जिनके बालों से हमें ऊन हासिल होता है। ऊन पैदा करने वाले इन जानवरों के जिस्म पर बालों की एक घनी परत होती है। देखो बच्चों, इस तस्वीर में ये तस्वीर यॉक की है। इसके जिस्म पर बालों की घनी परत है, क्योंकि बाल हवा की बड़ी मिकदार को रोक लेते हैं और हवा हरारत की कमज़ोर मूसिल है। इसीलिए हम भी इस मौसम सरमा में, यानी सर्द के मौसम में ठंड से बचने के लिए अपने आप को हम स्वेटर से, शॉल से, मफलर से, ग्लव्स से और मोज़ों से अपनी हिफाजत करते हैं। इसी तरह अल्लाह ताला ने इनको कुदरती तौर पर बालों की परत दिए हुए है, जिससे कि ये ठंड से अपने आप की हिफाजत कर सके। इस तरह बाल इन जानवरों को गर्म रखते हैं। ऊन बालों वाले रेशों से ही बनाई जाती है। जैसा हम अपने आप को गर्म रखते हैं स्वेटर, शॉलें वगैरह से, तो कुदरती तौर पर ये जानवर अपने आप को इन बालों की वजह से गर्म रखते हैं और इन्हीं बालों से रेशे ही बनाए जाते हैं। भेड़ों के जिस्म पर दो किस्म के रेशे होते हैं जिससे बाल बनते हैं। एक तो दाढ़ी के सख्त बाल, दूसरे खाल के करीब नरम ज़ेरी बाल। देखो बच्चों, हर जानदार के जिस्म पर अल्लाह ताला ने दो किस्म के रेशे दिए हुए हैं, दो किस्म के बाल को पाए जाते हैं। हमारे जिस्म पर भी देखिए, आप थोड़ी देर के लिए सर पर हाथ फेर कर देखिए और अपने हाथ पर हाथ फेर कर देखिए, आपको फ़र्क नज़र आएगा। क्या फ़र्क नज़र आया? आपने क्या फ़र्क महसूस किया? जी हाँ, आपने सही पहचाना। हमारे सर के बाल थोड़े सख्त होते हैं और हाथ की जिल्द पर मौजूद बाल थोड़े नरम होते हैं। इसी तरह भेड़ों के जिस्म पर भी
दो किस्म के रेशे होते हैं जिनसे बाल बनते हैं। खाल के करीब नरम जेरी बाल जो बारीक और नरम होते हैं, इन्हीं बालों से ऊन बनाने का रेशा हासिल होता है। भेड़ों के कुछ नस्लों में सिर्फ उम्दा और नफीस जेरी बाल होते हैं। इनके माँ बाप का इंतखाब खास तौर पर ऐसी नस्ल तैयार करने के लिए किया जाता है जिनके सिर्फ नफीस जेरी बाल ही होते हैं। इस तरीके को मुंतखब नस्ल की अफजाइश कहते हैं। देखो बच्चों, इस तस्वीर में दिखाई जाने वाली बकरी है, इस बकरी को हम कश्मीरी बकरी कहते हैं। इससे के बालों से जो रेशे हासिल होते हैं वो बहुत ही उम्दा और नफीस होते हैं। उम्दा बहुत अच्छे, नफीस के माने बहुत मुलायम। ऐसे ऊन हासिल होने के लिए हम क्या करना है, हमें इनके माँ बाप का इंतखाब करना है जिससे कि ऐसी ही नस्ल की अफजाइश हो, यानी ऐसे ही जानवर हमें हासिल हो, ऐसे ही जानवर वो माँ बाप पैदा कर सकें। ऐसे तरीके को हम मुंतखब नस्ल की अफजाइश कहते हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चों, देखते हैं कि भेड़ ही तन्हा बालों का जरिया नहीं है, यानी बहरहाल भेड़ों के बाल ही तन्हा ऊन का जरिया नहीं है, बल्कि दूसरे कौन से जानवर हैं? हाँ, बल्कि ऊन हमें बकरी या ऊंट से भी हासिल होती है। जैसा कि पहले ही हमने देखा हुआ है, ये तस्वीरें बकरी की है, यॉक की है, ऊंट की है, जिनसे हमें ऊन हासिल होती है। अंगूरा बकरी, लामा और अल्पका वगैरह से भी हमें ऊन हासिल होती है। ये तस्वीरें अंगूरा बकरी की है, लामा की है, अल्पका की है, जिनसे हमें ऊन हासिल होती है। याक की ऊन तिब्बत और लद्दाख में आम है। याद करो याक कैसा था? हाँ शाबाश, याक की तस्वीर ऐसी है। इस तस्वीर से हमें ये पता चलता है कि याक तिब्बत और लद्दाख में मौजूद पाया जाता है। क्यों पाया जाता है? क्योंकि तिब्बत और लद्दाख बहुत ही सर्द इलाके हैं, वहाँ पर अक्सर बर्फबारी भी होती है। यहाँ पर ये जानवर इसलिए पाया जाता है क्योंकि ये सर्द मौसम में सर्दी को सह सके। क्यों सह सके? क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से इसको घने बालों वाली परत दी गई है। देखो बच्चों, इसके जिस्म पर कैसी घनी परत बालों की है। हाँ, हमने मालूम किया है कि बाल हवा के कमज़ोर मूसिल है, यानी बाल हवा को अपने पास से गुजरने नहीं देती। इसलिए हमने देखा है कि यह की ऊन तिब्बत और लद्दाख में आम है। अंगूरा ऊन अंगूरा भेड़ों से हासिल होती है। ये किसकी तस्वीर? हाँ, ये बकरी अंगूरा ऊन कहलाती है, जो पहाड़ी इलाकों जैसे जम्मू और कश्मीर में पाई जाती है। ये जानवर भी बहुत ही ठंड इलाकों में रहने वाला है। हमें मालूम है जम्मू और कश्मीर हमारे मुल्क के बहुत ही सर्द इलाके कहलाते हैं। ऊन बकरियों के बालों से भी हासिल होती है। ऊन क्या है? बकरियों के बालों से भी हासिल होती है। ये बकरी मैंने पहले ही बताया, ये बकरी की तस्वीर कश्मीरी बकरी की है। इसका ज़ेरी पर बहुत नरम होता है, यानी इससे हासिल होने वाला ऊन बहुत ही मुलायम होता है, नरम होता है। इसलिए इससे उम्दा किस्म की शॉलें बनती हैं, जिन्हें पश्मीना शॉलें कहा जाता है। देखो बच्चों, इस तस्वीर में ये औरतें अपने आप को शालों से लपेटी हुई हैं। इन शालों को हम पश्मीना शॉलें कहते हैं और ये शॉलें बहुत ही नरम और उम्दा होती हैं। आगे बढ़ते हुए हम ये देखेंगे कि ऊँटों के जिस्म पर भी पाया जाने वाला फर यानी बाल भी ऊन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। देखो बच्चों, ये तस्वीर, हाँ आपने सही पहचाना, ये तस्वीर ऊँट की है। आपने गौर किया होगा कि इस तस्वीर में ऊँट के जिस्म पर हमने बालों की बहुत ही गर्म परत देख रहे हैं। क्यों देख रहे हैं? इससे क्या मालूम किया है आपने? हाँ बिल्कुल सही पहचाना, क्योंकि ये जानवर
بہت ہی گرم علاقوں میں پایا جاتا ہے، اس لیے اس کو زیادہ بالوں کی ضرورت نہیں پڑتی۔ دیکھو بچوں، اللہ تعالیٰ نے علاقوں کے ساتھ ساتھ ہمیں اور دوسرے جانوروں کو بھی کیسے معتدل طور پر پوشاکیں دیے ہوئے ہیں۔ لاما اور الپاکا، یہ دو تصویریں دو جانوروں کے لاما اور الپاکا کے ہیں جو جنوبی امریکہ میں پائے جاتے ہیں، جن سے بھی اون حاصل ہوتی ہے۔ ہمارے ملک کے مختلف حصوں میں بھیڑوں کی مختلف نسلیں پائی جاتی ہیں، جن سے ہمیں اچھی قسم کی اون حاصل ہوتی ہے۔ اس کی جانکاری مندرجہ جدول سے ہمیں ملتی ہے۔ یعنی ہمارے ملک کے مختلف حصے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا ملک ہندوستان بہت وسیع ملک ہے اور یہاں کے الگ الگ علاقوں میں الگ الگ قسم کی اون حاصل ہوتی ہے۔ چلیے بچوں دیکھتے ہیں جدول جس سے ہمیں جانکاری حاصل ہو۔ شمار نمبر کیا ہے؟ 6 قسم کی نسلیں ہیں، بتا رہے ہیں 1 2 3 4 5 6 نسل کا نام ہے، ان کی کوالٹی ہے، ریاست جہاں یہ نسل پائی جاتی ہے۔ پہلی نسل ہے لوہی، جس سے ہمیں اچھی کوالٹی کی اون حاصل ہوتی ہے اور یہ راجستھان اور پنجاب ریاست میں ملتی ہے۔ رامپور بوشیر بھورے بال اتر پردیش ہماچل پردیش ریاست میں پائی جاتی ہے۔ نالی خالی نون راجستھان ہریانہ پنجاب میں پائی جاتی ہیں۔ بکھراول اونی شالوں کے لیے جو کہ جموں و کشمیر ریاست میں پائی جاتی ہے۔ مارواڑی پٹنواڑی یہ دونوں نسلیں ہمیں گجرات ریاست میں پائی جاتی ہیں، جسے ہم گجرات ریاست میں دیکھ سکتے ہیں۔ ان سے ہمیں موٹی اون اور موزے بنیان وغیرہ بنانے کے لیے حاصل ہوتی ہیں۔ کیا ہے بچوں یہ؟ شاباش، یہ ہمارے ملک ہندوستان کا نقشہ ہے۔ اب ہم اس میں دیکھیں گے کہ مختلف قسم کی نسلیں جو بھیڑوں کی ہیں کہاں کہاں پر پائی جاتی ہیں۔ پہلی نسل کون سی تھی بچوں؟ شاباش، لوہی۔ لوہی نسل ہمیں راجستھان اور پنجاب میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ دوسری نسل رامپور بوشیر جو کہ اتر پردیش اور ہماچل پردیش میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ تیسری نسل نالی جو ہریانہ پنجاب اور راجستھان میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ بکھرا اول یہ ایک الگ قسم کی نسل ہے جو ہمیں کشمیر اور جموں میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ مارواڑی اور پٹنواڑی یہ دونوں نسلیں بھیڑوں کی ہمیں گجرات ریاست میں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ اس سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ زیادہ تر یہ نسلیں شمالی ہندوستان میں پائی جاتی ہیں۔ اچھا بچوں، اب آگے کی طرف سبق کو لے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ریشوں سے اون ہمیں کیسے حاصل ہوتا ہے، یعنی ریشوں سے اون تک۔ اون حاصل کرنے کے لیے بھیڑوں کی نسل تیار کی جاتی ہے۔ جیسا کہ پہلے ہی میں نے آپ کو بتا چکی ہوں کہ اچھی قسم کی اون حاصل کرنے کے لیے ہمیں منتخب نسل افزائش کا طریقہ اپنانا ہے۔ یہ ان کی پرورش کی جاتی ہے، ان کے بالوں کو مونڈا جاتا ہے اور پھر ان کی پروسیسنگ کر کے اون تیار کیا جاتا ہے۔ بھیڑیں نباتات خور جانور ہیں اور گھاس اور پتیوں کو یہ شوق سے کھاتی ہیں۔ نباتات خور کے معنی ایسے جانور جو صرف گھاس اور پتیاں کھاتے ہیں۔ اور کون سے جانور ہیں جو ہم نباتات خور کہیں؟ بے شک صحیح بولا آپ نے، گائے، بکری، بھینس، ہرن وغیرہ یہ سب نباتات خور جانور ہیں جو گھاس اور پتیوں کو شوق سے کھاتی ہیں۔ بھیڑوں کو چرانے کے علاوہ افزائش نسل کرنے والے لوگ ان کو دالیں، مکی جوار، کھل یعنی وہ شے جو تیل نکالنے کے بعد بچتی ہے اور معدنیات کا آمیزہ کھلاتے ہیں۔ یعنی کہ بھیڑوں کو جو چراتے ہیں وہ لوگ اچھی قسم کی اون حاصل کرنے کے لیے افزائش نسل کا انتخاب کرتے ہیں، اس لیے ان بھیڑوں کو یہ لوگ
مختلف قسم کی دالیں کھلاتے ہیں. دیکھو بچوں اس تصویر میں آپ کو مختلف دالیں دکھائی دے رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ مکئی جوار بھی کھلاتے ہیں. کھل یعنی وہ شے جو تیل نکالنے کے بعد بچتی ہے اور معدنیات کا آمیزہ بھی کھلاتے ہیں. موسم سرما میں بھیڑوں کو اندر رکھا جاتا ہے اور پتیاں اناج اور سوکھا چارہ کھلایا جاتا ہے. یعنی کہ ٹھنڈ کے موسم میں ان بھیڑوں کو کسی سائے دار گھروں میں اندر رکھا جاتا ہے اور ان کو سوکھا چارہ اناج اور پتیاں کھلایا جاتا ہے. بھیڑوں کی کچھ نسلوں میں بالوں کی پرت بہت گہنی ہوتی ہے. اس سے جو اون حاصل ہوتی ہے وہ بہت اچھی کوالٹی کی ہوتی ہے اور بہت بھاری تعداد میں حاصل ہوتی ہے. جب پالی ہوئی نسل کے بال گھنے ہو جاتے ہیں تو اون حاصل کرنے کے لیے بالوں کو مونڈ لیا جاتا ہے. عام حالات میں بال گرمیوں کے موسم میں مونڈے جاتے ہیں. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بالوں کی پرت کے بغیر بھی بھیڑیں زندہ رہ سکتی ہیں اور ان بالوں سے اونی ریشے حاصل ہوتے ہیں. تو سمجھ آئی بچوں یہ باتیں؟ تو آگے چلتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں آگے کیا ہے. اچھا بچوں اب تمہیں معلوم ہو گیا ہے کہ مختلف جانوروں سے ہمیں اون کیسے حاصل ہوتا ہے. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ ریشوں سے اون کیسے بنایا جا سکتا ہے اور ان مرحلوں کو بھی جانیں گے. ریشوں سے اون بنانے کا طریقہ. ریشوں سے اون بنانے کے طریقے میں 5 مرحلے ہوتے ہیں. مرحلہ نمبر 1، پہلا مرحلہ مونڈنا کہلاتا ہے، کیونکہ اس مرحلے میں کھال کی باریک پرت کے ساتھ ساتھ بھیڑ کے جسم سے بال اتار لیے جاتے ہیں، جیسا کہ اس تصویر میں بتایا جا رہا ہے. مرحلہ نمبر 2، اس مرحلے میں مونڈی ہوئی کھال کو جس میں بال ہوتے ہیں ٹانکوں میں دھویا جاتا ہے. یعنی اس تصویر میں بتایا جا رہا ہے بڑے بڑے ٹانکوں میں ان مونڈی ہوئی کھال کو دھویا جاتا ہے. اس کی چکناہٹ، گرد اور گندگی دور کر دی جاتی ہے. اس عمل کو اسکورنگ کہا جاتا ہے. مرحلہ نمبر 3، اسکورنگ کے بعد تیسرا مرحلہ چھٹائی کا ہے، جس میں بالوں والی کھال کو کارخانہ میں بھیج دیا جاتا ہے، جہاں مختلف بناوٹ والے بالوں کو چھانٹ کر الگ الگ کیا جاتا ہے. اس کے بعد مرحلہ نمبر 4، اب چھوٹے چھوٹے روئے دار ریشوں کو جنہیں بر کہا جاتا ہے بالوں سے چن لیا جاتا ہے. دیکھو بچوں اس تصویر میں، اس تصویر میں ہاتھوں سے چھوٹے چھوٹے روئے دار ریشوں کو چن رہے ہیں اور پھر ایک مرتبہ ان بالوں کی اسکورنگ کی جاتی ہے اور پھر ان کو سکھا لیا جاتا ہے. یہی اون ہے جو اب ریشہ بنانے کے لیے تیار ہے. مرحلہ نمبر 5، اس مرحلے میں ریشوں کو مختلف رنگوں میں رنگا جاتا ہے. دیکھو بچوں کیسے پیارے پیارے رنگ ہیں، جیسے کہ بھیڑ یا بکریوں کے ہوتے ہیں. اور پھر ان ریشوں کو کنگھے وغیرہ کی مدد سے ان میں موجود بل نکال کر سیدھا کیا جاتا ہے اور چرخیوں پر چڑھا دیا جاتا ہے تاکہ منجے ہوئے بال سیدھے ہو سکے. تو بچوں اب ہم ریشوں سے اون بنانے کے 5 مرحلوں کا فلو چارٹ اس طرح لکھیں گے. تو بتاؤ بچوں پہلا مرحلہ کیا تھا؟ شاباش، مونڈنا. دوسرا اسکورنگ، گڈ. تیسرا چھٹائی کا. چوتھا صفائی اور رنگائی کا. اور 5واں اٹیرنا. ویری گڈ. تو پیارے بچوں اب تک آپ نے میری کلاس بغور سنا ہے، تو میں اس سے متعلق چند سوالات آپ سے پوچھوں گی. اس کے جوابات آپ اپنی بیاض میں لکھیے. تو میرا پہلا سوال ہے، اون ہمیں کن کن جانوروں سے حاصل ہوتی ہے؟ ان کے نام لکھیے. جواب دیکھیں بچوں، جواب کیا ہے اس کا؟ اون ہمیں بھیڑ، بکری، یاک، انگورا بکری، لاما، الپکا وغیرہ سے حاصل ہوتی ہے. یہ ہے ان کی تصویریں جن کا ہم نے آج کی ای کلاس میں مطالعہ کیا ہے. تو میرا دوسرا سوال ہے، تبت اور لداخ میں کس جانور کی اون عام ہے؟ سوچو بچوں. شاباش. جواب ہے تبت اور لداخ میں یاک کی اون عام ہے. تصویر یاد ہے؟ چلیے ایک بار پھر مرتبہ دیکھ لیتے ہیں. یہ تصویر کس کی ہے؟ یک کی ہے.
میرا اگلا سوال ہے لاما اور الپاکا کس ملک میں پائے جاتے ہیں؟ اس کا صحیح جواب لاما اور الپاکا جنوبی امریکہ میں پائے جاتے ہیں۔ سوال نمبر 4 کس جانور کی اون سے پشمینہ شالیں بنائی جاتی ہیں؟ اس کا جواب ہے کشمیری بکری یعنی انگورا بکری کی اون سے پشمینہ شالیں بنائی جاتی ہیں۔ سوال نمبر 5 ریشوں سے اون بنانے کے کتنے مرحلے ہیں؟ ہاں بچوں یاد کرو آپ نے کتنے مرحلے ہیں؟ سوچو۔ ہاں شاباش، اس کا جواب ہے ریشوں سے اون بنانے کے 5 مرحلے ہیں۔ کون کون سے؟ مونڈنا، اسکورنگ، چھٹائی، صفائی اور رنگائی اور اٹیرنا۔ مونڈنا میں کیا کیا جاتا ہے؟ ہاں ویری گڈ، مونڈنا میں بھیڑ کے جسم کی کھال کے ساتھ ساتھ بال اتار لیے جاتے ہیں، اور اسکورنگ میں مونڈی ہوئی کھال کو بڑے بڑے ٹینکوں میں دھویا جاتا ہے تاکہ اس میں موجود گرد، گندگی اور دھول کو دور کر سکے۔ چھٹائی میں، ہاں ویری گڈ، چھٹائی میں الگ الگ قسم کی بناوٹ کے بالوں کو الگ کرتے ہیں۔ رنگائی میں، ہاں ہمارے اپنے من پسند رنگوں میں رنگا جاتا ہے، اور اٹیرنا کا مطلب مشینوں میں چڑھانے کا ہے۔ تو سوال نمبر 6 ہے مونڈنا سے کیا مراد ہے؟ ہاں بچوں بولو، لکھو اس کا جواب، آپ کو میں تھوڑا وقت دے رہی ہوں۔ لکھ لیا؟ شاباش۔ تو دیکھیں گے جواب اس کا یہ ہے کھال کی باریک پرت کے ساتھ ساتھ بھیڑ کے جسم سے بال اتار لیے جاتے ہیں، اس عمل کو مونڈنا کہتے ہیں۔ اچھا بچوں، آپ کو معلوم ہو رہا ہے کہ مونڈنے سے کیا ہو رہا ہے، اس کے بھیڑ کے جسم سے ہم بال اتار لے رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اون حاصل ہو سکے۔ سوال نمبر 7 ہے اسکورنگ میں کیا کام انجام دیا جاتا ہے؟ اسکورنگ کون سا مرحلہ؟ ہاں ویری گڈ، اسکورنگ جو ہے دوسرا مرحلہ ہے، اس میں کیا کام انجام دیا جاتا ہے؟ لکھ لیا آپ نے؟ ہاں دیکھیں گے، چلو جواب اس کا جواب ہے اسکورنگ میں مونڈی ہوئی کھال کو جس میں بال ہوتے ہیں دھویا جاتا ہے، یعنی بڑے بڑے ٹینکوں میں مونڈی ہوئی کھال کو دھویا جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس میں موجود چکناہٹ، گرد اور گندگی دور ہو سکے۔ تو اس عمل کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اسکورنگ کہتے ہیں۔ اب میں آپ کو گھر پر کام کے لیے ایک سرگرمی دے رہی ہوں، امید ہے کہ آپ اس کو پورا کریں گے۔ تو میری طرف سے سرگرمی ہے بچوں، جن جانوروں سے اون حاصل ہوتی ہے ان کے تصویریں اکٹھا کر کے اپنی اسکریپ بک میں چسپاں کیجیے۔ اچھا بچوں، یہ تھی میری آج کی کلاس۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا سبق سمجھ میں آیا ہوگا۔ پھر اگلی کلاس میں دوبارہ حاضر ہوں گی اس سبق کا باقی حصہ لے کر انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔ تھینک یو۔ میرا نام یم پروین بانو ہے، میں TGT کی حیثیت سے کام کر رہی ہوں۔ میرے اسکول کا نام ہے گورنمنٹ اردو ہائیر پرائمری اسکول منچیری، تعلق بಳ್ಳاری ایسٹ اور ڈسٹرکٹ ہمارا بಳ್ಳاری ہے۔ ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ। Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.